बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज भी जो कहानी हम आपसे शेयर करने वाले हैं, उम्मीद करते हैं कि यकीनन आपको दिलचस्प लगेगी। हमारी कोशिश होती है कि हम जो भी किस्सा या कहानी आपसे शेयर करें वो दिलचस्प होने के साथ साथ एक अहम सबक भी साबित हो, जिससे हमें और आपको कुछ सीखने को मिले। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। एक दफा का जिक्र है कि एक मासूम और छोटा लड़का अपनी माँ के साथ एक गांव में रहता था। लड़के का नाम जाहिद था और इसकी उम्र 8 साल के लगभग थी। इसकी रंगत गोरी थी और वो दुबला पतला था। इनका घर 2 मंजिला था, मगर वो छोटा और बेहद खूबसूरत बना हुआ था। घर के इर्द गिर्द घने और बड़े बड़े दरख्त मौजूद थे। जाहिद का वालिद फौत हो चुका था, इसके लिए इनका जरिया आमदन कुछ नहीं था। इनके पास जो कुछ था वो सब फरोख्त कर चुके थे। इनके पास सिर्फ एक गाय बच गई थी, जिसका दूध बेचकर वो अपना गुजर बसर करते थे। घर के करीब दाएं तरफ जमीन में लकड़ियां गाड़कर इस पर घास फूस की छत डाली गई थी, जहां इनकी गाय खड़ी रहती थी। जाहिद सुबह सवेरे उठकर गाय का दूध धोता था और इसे बेचकर आता था। गाय को दूध देने के लिए चारा चरना होता था, लेकिन इनके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो गाय के लिए चारा खरीद सकते। दोनों माँ बेटे की गुर्बत का ये हाल था कि इन्हें अच्छी खुराक में असर नहीं होती थी। अक्सर औकात दोनों माँ बेटा रात को कुछ खाए खाली पेट सो जाते थे। जाहिद क्योंकि छोटा बच्चा था, इसलिए वो ना कोई काम करता था और ना ही गांव के स्कूल में पढ़ता था। वो सारा दिन घर पर ही रहता और खेलता खोदता रहता था। एक रात जाहिद की माँ ने सोचा कि इसे गाय बेच देनी चाहिए, इससे अच्छे खासे पैसे मिल जाएंगे और इनके कई दिन अच्छे गुजर जाएंगे। दूसरी सुबह जब जाहिद गाय का दूध धो रहा था तो इसकी वालदा इसके पास आ गई। जाहिद ने माँ को सलाम किया। जाहिद बेटा, हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम गाय के लिए चारे का बंदोबस्त कर सकें, इसलिए तुम इसे बेच दो। जाहिद की माँ ने इसके सलाम का जवाब देते हुए कहा तो जाहिद के चेहरे पर अफसोस के तासरात उभर आए, क्योंकि इसे अपनी गाय से प्यार था, लेकिन वो माँ का हुक्म मानने का पाबंद था। ठीक है अम्मी जान, मैं आज ही इसे बेच कर आता हूँ, जाहिद ने मौदबाना लहजे में कहा। तो इसकी माँ मुड़कर घर में चली गई। फिर जाहिद गाय बेचने के लिए बाजार की तरफ बढ़ गया। अभी वो रास्ते में ही था कि अचानक इसे एक बूढ़ा आदमी दिखाई दिया, जिसने गहरे नीले रंग का लिबास पहना हुआ था। इसके सर पर भी गहरे नीले रंग का हीट था। इसके पाँव में जामुनी रंग के बूट थे। इसकी दाढ़ी और मूछें बर्फ की तरह सफेद थी। वो कदरे दुबला पतला था और तेज तेज कदमों से चलता हुआ आ रहा था। वो एक जादूगर था, मगर सब इसे भूत बाबा कहते थे। वो अचानक गायब होकर कहीं भी पहुंच जाता था। भूत बाबा ने जब जाहिद को देखा तो इसे आवाज दी और जाहिद रुक कर भूत बाबा की तरफ देखने लगा। चंद लम्हों के बाद भूत बाबा इसके पास पहुंच गया। लड़के, मुझे मालूम हुआ है कि तुमने ये गाय बेचने जा रहे हो, इसलिए मैं भागा भागा तुम्हारे पास आ गया हूँ। तुम ये गाय मुझे दे दो, मुझे इस गाय की तलाश थी। भूत बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम मुझे इस गाय के बदले क्या दोगे? जाहिद ने पूछा। मैं तुम्हें 5 सब्ज रंग के जादुई बीज दूंगा। भूत बाबा ने कहा, इन बीजों का मुझे क्या फायदा होगा? जाहिद ने कहा, एक बीज बोने से ऐसा दरख्त पैदा होगा जो आसमान से बातें करेगा। दूसरा बीज से इस दरख्त पर एक महल बन जाएगा। इस महल में एक दियो रहता होगा, जिसकी हिफाजत 4 खोपड़ियां कर रही होंगी। तीसरे बीज से इन खोपड़ियों को हलाक करोगे, दियो हलाक हो जाएगा। चौथे बीज से तुम्हें सोने के सिक्कों से भरी हुई एक थैली मिलेगी और 5वां बीज से तुम्हें सोने का अंडा देने वाली मुर्गी मिलेगी। तुम इन बीजों को इकट्ठा बो देना। भूत बाबा ने तफसील से बात करते हुए कहा तो जाहिद हैरान रह गया। क्या ये आप सच कह रहे हैं? जाहिद ने हैरत भरे लहजे में कहा, हाँ, अगर तुम्हें यकीन नहीं आ रहा तो घर जाकर तजर्बा कर लेना, भूत बाबा ने जवाब देते हुए कहा। फिर इसने अपनी जेब से सब्ज रंग के 5 बीज निकालकर जाहिद की तरफ बढ़ा दिए। जाहिद ने एक हाथ से बीज लिए और दूसरी हाथ से गाय की रस्सी भूत बाबा के हवाले कर दी। अच्छा लड़के, अब मैं चलता हूँ, भूत बाबा ने कहा और वो गाय लेकर वहाँ से चला गया। जाहिद बेहद खुश दिखाई दे रहा था। जाहिद ने जादुई बीज अपने पतलून की जेब में रखे और मुड़कर तेज तेज कदमों से चलता हुआ अपने घर की तरफ बढ़ गया। इसका चेहरा खुशी से चमक रहा था और वो ऐसे खुश हो रहा था जैसे इसे बहुत बड़ा खजाना मिल गया हो। वो जादुई बीज अपनी
ماں کو دکھانے اور ان کی خاصیت بتانے کے لیے بے چین ہو رہا تھا۔ جب وہ گھر پہنچا تو اس کی ماں گھر کی صفائی ستھرائی کرنے میں مصروف تھی۔ زاہد نے اپنی پتلون کی جیب سے جادوئی بیج نکال لیے۔ زاہد بیٹا کیا تم گائے بیچ آئے ہو؟ زاہد کی امی نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں امی، یہ دیکھیں یہ جادوئی بیج ہے اور میں ان کے عوض گائے بیچ آیا ہوں، زاہد نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو اس کی امی حیران رہ گئی۔ کیا کہہ رہے ہو بیٹا، تم ان بیجوں کے عوض گائے بیچ آئے ہو؟ جی ہاں امی، یہ دیکھیں یہ جادوئی بیج ہے اور میں ان کے بدلے گائے بیچ آیا ہوں، زاہد نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو اس کی امی حیران رہ گئی۔ کیا کہہ رہے ہو بیٹا، تم ان بیجوں بدلے گائے بیچ آئے ہو؟ زاہد کی امی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ جی امی جان، میں آپ کو ان بیجوں کی خاصیت بتاتا ہوں، زاہد نے کہا اور پھر اس نے جادوئی بیجوں کی خاصیت بتا دی۔ اس کی ماں کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ تم احمق ہو، یہ جادوئی بیج ہمارے کسی کام کے نہیں ہیں، زاہد کی امی نے غصے بھرے لہجے میں کہا۔ یہ بیج مجھے دو، زاہد کی امی نے کہا اور اس سے بیج لے کر کھڑکی کے رستے باہر پھینک دیے۔ زاہد خاموش یہ سب کچھ دیکھتا رہا۔ وہ بے حد اداس اور شرمندہ تھا۔ وہ ڈرتا ہوا سیڑھی چڑھا ہوا دوسری منزل پر موجود اپنے کمرے میں جا کر بستر پر لیٹ گیا اور سوچنے لگا کہ میں اتنا احمق کیسے ہو سکتا ہوں کہ 5 بیجوں کے عوض اپنی گائے فروخت کر دی۔ اس کی ماں اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ روتے روتے اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ رات کا کھانا کھائے بغیر ہی سو گیا۔ اگلی صبح جب سورج طلوع ہوا اور سورج کی کرنیں کھڑکی کے رستے زاہد پر پڑی تو وہ نیند سے بیدار ہو گیا۔ اس نے بستر پر بیٹھے بیٹھے ایک طویل انگڑائی لی۔ پھر اسے کل والی بات یاد آ گئی جب وہ چند جادوئی بیجوں کے عوض اپنی گائے بھوت بابا کو فروخت کر آیا تھا اور اس کی ماں نے غصے سے اس سے جادوئی بیج لے کر گھر سے باہر پھینک دیے تھے۔ اچانک زاہد کو جادوئی بیجوں کا خیال آ گیا۔ اس نے سوچا کہ اسے دیکھنا چاہیے کہ ان جادوئی بیجوں کا کیا ہوا ہے۔ چنانچہ وہ بستر پر بیٹھے بیٹھے کھڑکی سے باہر جھانکنے لگا۔ دوسرے ہی لمحے وہ بے اختیار چونک پڑا اور اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھرتے چلے گئے۔ پھر وہ آنکھیں جھپکا کر دیکھنے لگا۔ اس سے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ جو کچھ دیکھ رہا ہے وہ سچ ہے یا کوئی خواب۔ اس کے سامنے تازہ اور سرسبز بڑے بڑے پتوں والا درخت موجود تھا جو اتنا اونچا تھا کہ وہ آسمان کو چھو رہا تھا۔ میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا، زاہد نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے اپنے بازو پر چٹکی بھری تو اس کے حلق سے سسکاری سی نکل گئی۔ یہ خواب نہیں حقیقت ہے میرے خدا، وہ بیج تو واقعی جادوئی تھے، زاہد نے کہا۔ پھر بستر سے اتر کر اس نے جوتے پہنے اور اپنے کمرے کی سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گیا۔ اس کی ماں دوسرے کمرے میں تھی، اس لیے وہ گھر سے نکل کر درخت کے پاس آ کر غور سے اسے دیکھنے لگا۔ میں اس درخت پر چڑھ کر آسمان پر بادلوں کو دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے بادلوں کو قریب سے دیکھنے کا بے حد شوق ہے، زاہد نے دل میں سوچا اور یہ فیصلہ کرتے ہی وہ درخت پر چڑھنے لگا۔ درخت زگ زیگ انداز میں اوپر جا رہا تھا۔ زاہد بڑی تیزی سے درخت پر چڑھتا ہوا جا رہا تھا۔ کافی اوپر پہنچنے کے بعد زاہد نے رک کر ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو اس کے چہرے پر خوشی کے تاثرات ابھر آئے۔ وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ارد گرد بادلوں کو تیرتے ہوئے دیکھنے لگا۔ بادل اس کے پاس سے گزرتے ہوئے جا رہے تھے۔ زاہد نے قریب سے گزرتے بادلوں کو پکڑنے کی کوشش کی لیکن بادل اس کے ہاتھ نہ آئے اور انتہائی تیزی سے قریب سے گزرتے چلے گئے۔ زاہد کے ذہن میں خیال آیا کہ اسے آگے جانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ اس درخت کے اختتام پر کیا ہے۔ پھر وہ تھوڑا سا اور اوپر پہنچا تو اسے سنہری رنگ کا ایک رستہ دکھائی دیا جس کے اختتام پر ایک خوبصورت محل دکھائی دے رہا تھا۔ محل کی رنگت بھی سنہری تھی اور وہ سورج کی کرنوں سے چمک رہا تھا۔ سنہری محل ہوا میں معلق دکھائی دے رہا تھا۔ زاہد اس محل کو دیکھ کر دنگ رہ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ارے واہ، اتنا خوبصورت اور شاندار محل، مگر یہ کس کا ہو سکتا ہے؟ مجھے دیکھنا چاہیے کہ اس محل میں کون رہتا ہے، زاہد نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور پھر وہ رستے پر چلتا ہوا سنہری محل کی طرف بڑھنے لگا۔ سنہری محل کے دروازے کے پاس پہنچ کر اس نے دروازے پر دباؤ ڈالا تو دروازہ کھل گیا۔ زاہد نے اندر جھانک کر دیکھا مگر اسے محل خالی دکھائی دیا۔ چند لمحے سنہری محل میں جھانکنے کے بعد جب زاہد کو کوئی دکھائی نہ دیا تو وہ اندر داخل ہو گیا۔ سنہری محل کی ایک ایک چیز کو حیرت بھری نظروں سے دیکھتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ سنہری محل باہر سے جتنا خوبصورت دکھائی دے رہا تھا اندر سے اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ زاہد سمجھ گیا تھا کہ یہ جادوئی محل ہے جو آسمان پر بنایا گیا ہے۔ وہ محل کی خوبصورتی سے مرعوب ہوتا ہوا آگے بڑھتا رہا۔ وہ اس جادوئی محل کے حسن میں کھو سا گیا تھا اور یہ جاننے کے لیے بے چین تھا کہ وہ سنہری محل کس
किसका है और इसने सामान पर क्यों बनाया है। वो महल को देखता हुआ मजीद आगे बढ़ता रहा। सुनहरी महल बेहद वसी व अरीज था और कमरा शानदार अंदाज में सजा हुआ था। जाहिद चलता हुआ जैसे ही एक बड़े से कमरे में दाखिल हुआ तो वो बेख्तियार ठिठक कर रह गया। इसे सामने ही इंतहाई खौफनाक और डरावना दियो दिखाई दिया। तो दोस्तों, इसके आगे जाहिद के साथ क्या होता है ये देखने के लिए पार्ट 2 का विजिट करें। इसके साथ ही मुझे इजाजत दें। मिलते हैं इंशाल्लाह पार्ट 2 में। अल्लाह हाफिज।